सबसे बड़ा जो जुल्म हुआ है डीपीओ और पुलिस पे जो क्वेश्चन मार्क है वो ये है कि जब डेड बॉडी और मजरूब पुलिस की कस्टडी में थे, एक आदमी आता है पिछले दरवाजे से या पिछली साइड से, शीशा तोड़ता है, हजूम के अंदर बंदे को मार के निकल जाता है, पुलिस पकड़ ही नहीं सकती। हमारे जिले में जितना ही कोई करप्ट सब इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर होगा, उसकी नाअहली और करप्शन के बुनियाद पे उसको बेहतर और अच्छा थाना दिया जाएगा। आमिर शहजाद निहायत ही करप्ट अफसर है और नाअहल अफसर है। हॉस्पिटल इमरजेंसी में पुलिस की मौजूदगी में और उसमें बंदा मार जाते हैं और वो पकड़ा भी नहीं जाता, वो निकल जाता है। वो मौसूफ फरमा रहे हैं दानिशमंदी। क्वेश्चन मार्क है इस डीपीओ की कारकर्दगी पे। आज वो बंदा पेश होता है, मलिक सितार खिंची पेश करता है, अब ये अपनी ज़िम्नियाँ बनाएंगे कि हमने वहाँ रेड किया और ये इस तरह के, पुलिस ने नहीं पकड़ा। जब SHO नाअहल और करप्ट और बिरादरीज़म पे लगाए जाएंगे भाई ये अवान है, फिर उसका रिजल्ट ऐसे ही है जैसे आज लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है। और मुझे पूरा खदशा है कि ये जो सेटअप इस वक्त मौजूद है डिस्ट्रिक्ट में पुलिस का, तो इसमें हमारा मुहर्रम भी पूरा मन नहीं रहेगा। नाअहली का मलबा है वो भी फिर उन्हीं के सार है जो इनको लगाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इदरीस इमरान राना, आप देख रहे हैं अपना भक्कर नेटवर्क। आज हम मौजूद हैं सईद अकबर ख़ान निवानी साहब के पास। खान साहब, भक्कर में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल इंतहाई ख़राब है। दिन दिहाड़े जो है वो कत्ल हो रहे हैं। इससे पहले नौतक में 8 से 10 अफराद कत्ल हुए, 5 अफराद कत्ल हुए, जो बाकी बच्चे हैं वो भी ज़िंदगी मौत की कश्मकश में हैं। अब हालिया रात को जो वक़ूआ हुआ, हॉस्पिटल के अंदर आकर एक ज़ख्मी शख्स को कत्ल कर देना, ये पुलिस की नाअहली नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राना साहब, ये बहुत अफसोसनाक वाक़यात हैं और पुलिस की जितनी भी नाकामी और उनकी नाअहली कहा जाए उस पर कोई शक नहीं है। वो इस तरह के पहला जो वाक़या हुआ वो चदरा बिरादरी का दरमियान था, जिसमें इतनी बड़ी नुकसान हुआ। एक वालिद फौत हुआ, 2 उसके बेटे फौत हुए, मतलब आपस में तकरीबन वहाँ 5 बंदे ऑन द स्पॉट कत्ल हुए। 3-4 जो ज़ख्मी थे वो भी यकीन कीजिए कि वो भी उनकी जो हालत है वो भी कोई काबिल दीद नहीं है और वो भी नहायत ही माजूर की ज़िंदगी आगे गुजारेंगे। बस ये एक सिलसिला है जो यहाँ बखर में चल रहा है। और जो रात वाला वाक़या है वो तो, और उसमें मैं आपको बताऊं कि एक पार्टी चदरों में से एक दरख्वास्त देती है कि फ़लाँ बंदे के पास कलाशनकोफ है और ख़तरा है कि ये कोई नुकसान करेगी। उस पर कोई एक्शन ना हुआ, जिसकी वजह से वही कलाशनकोफ इस्तेमाल हुई और वहाँ इतने बंदे मारे गए। जो रात वाला वाक़या है ये तो बहुत भयानक वाक़या है और इसमें एक इसकी बैकग्राउंड है। हमारे ज़िले में जितना ही कोई करप्ट सब इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर होगा, उसको बेहतर और अच्छा थाना दिया जाएगा उसकी नाअहली और करप्शन के बुनियाद पे। मैं आपको इस सदर थाने के SHO के मैं बारे में बताना चाहता हूँ कि आमिर शहजाद निहायत ही करप्ट अफसर है और नाअहल अफसर है। इससे पहले कि मैं रात के वक़ूए की आपको इसकी भी पर रोशनी डालूं, कुछ अर्सा पहले इसकी पहली जो पोस्टिंग थी, हमारे पीर साहब के बलोच हैं, उनकी 36 लाख की चोरी होती है। वो उनके घर में था, जैसे देहाती लोग हैं उनके साथ रकबा था, उनकी औरतें ताले लगा के वहाँ गईं, साथ उनके घर घास शास काटने जैसे जाती हैं। तो कुछ चंद लोग आते हैं और वहाँ से वो चोरी करते हैं और 36 लाख रुपया उठा के ले जाते हैं। वहाँ एक पेट्रोल पंप है, वहाँ जहाँ कैमरे लगे हुए थे, वो जब उनको पता चलता है, क्योंकि फौरी पता चल जाता है, तो वो देखते हैं कि एक रक्शे पे चंद औरतें और चंद मर्द आते हैं। औरतें अंदर जाती हैं
اور وہ چوری کر کے پھر باہر آتی ہیں اور جلدی جلدی نکل جاتی ہیں. انہوں نے انہیں کیمروں کے ذریعے وہ جو مالک تھے انہوں نے 15 پہ کال بھی کر دی اور انہوں نے اپنی انکوائری یا اپنا ان کو جو وہاں سے نکلے رکشے پہ ان کے پیچھے بھی بھاگے, آگے بھی جو جہاں کیمرے تھے ان کیمروں کی ہیلپ سے وہ ڈیرہ اسماعیل خان تک پہنچتے ہیں اور ان بندوں کو وہ جا کے پکڑ لیتے ہیں. لیکن ان بیٹوین وہ جو ان کے پاس جو انہوں چوری کی تو وہ تو ڈیفینیٹلی جو ان کے ساتھ کوئی تھا بندہ وہ اتر کے کسی اور گاڑی میں چلا گیا ہوگا, وہ پکڑ کے لے آتے ہیں اور یہاں صدر تھانے میں آ کے دیتے ہیں. ان کی تفتیش کے بعد ایک اور ملزم ثابت ہوتا ہے جو مین ان کا ہے, جو ان کا سربراہ ہے, جو یہ گینگ بنائے ہوئے ہیں چوری کے لیے, وہ خانے وال کا ہے. ہمارے وہی مدعی خانے وال جاتے ہیں اپنا انفلوئنس استعمال کر کے اس بندے کو بھی پکڑ کے لاتے ہیں, پولیس نہیں لاتی. میری اس ایس ایچ او سے بات ہوتی ہے, اس نے کہا جی خان صاحب چوری مل گئی ہے, یہ حق کی چور ہے, مان گئے ہیں اور اس نے بھائی وہ یہ پکے چور ہیں اور یہ چوری بھی مان گئے ہیں. میں نے اس کو کہا کہ یہ اب چوری برآمد ہونی چاہیے. تو اس نے کہا جی اب جب سارے چیز ہر چیز سامنے آ گئی تو چوری کیسے برآمد نہیں ہوگی. رانا صاحب وہ چوری آج تک برآمد نہیں ہوئی, اعتراف کے باوجود, اعتراف کے ملزموں کے پکڑنے کے باوجود. پھر ظلم یہ ہوا کہ جب وہ ملزمان میں سے انہوں نے کہا یار ان کے سے تو ابھی برآمدگی نہیں ہو رہی, ہم ان سے بعد میں برآمدگی کر لیں, آپ مہربانی کریں یہ بندہ کل مجسٹریٹ جو ہے اس کا ہمیں ریمانڈ نہیں دے گا تو آپ مہربانی کریں ہمیں کچھ پیسے دیں, ہم ان کے اوپر برآمدگی ڈالتے ہیں. مدعیوں سے 5 لاکھ اور لے کے, جس کی ہمارے پاس ویڈیو ہے جب یہ پیسے لے رہے ہیں, 36 لاکھ کی چوری بھی ہوئی, 5 لاکھ بھی لے لیے, 5 لاکھ لے کے اس پہ برآمدگی ڈالی. میں ڈی پی او کے پاس 10 دفعہ گیا کہ جناب اتنے نااہلی ہے کہ جو برآمدی چوری تسلیم ہو گئی, ملزم پکڑے گئے اور وہ برآمدگی نہیں ہوئی, مدعی بیچارے رو رہے ہیں پھر رہے. میرا اس میں ہے کہ برآمدگی ہوئی ہے, یہ ایس ایچ او اور تفتیشی اور جو بھی بڑا کوئی افسر ہوگا وہ کھا گئے. اچھا اگر وہ کہیں کہ نہیں برآمدگی نہیں ہوئی تو پھر نااہلی کی آخری حد ہے کہ چور پکڑے جائیں اور اس پہ برآمدگی نہیں ہوئی. اور اس کے بعد ہم نے اس میٹر کو سی ایم سیکریٹریٹ تک لے گئے, ہم یہ کر رہے ہیں, ہم برآمدگی کر رہے ہیں, ہم اس کو پکڑ رہے ہیں, اس کو پکڑ رہے ہیں. میں نے کہا ڈی پی او کو, میں نے بارہا کہا کہ آپ نے تفتیشی اور ایس ایچ او کے خلاف کیا ایکشن لیا. ایکشن یہ ہوا کہ اس ایس ایچ او عامر شہزاد کو یہاں سے تبدیل کر کے حیات شہید چاندنی چوک ایس ایچ او لگا دیا گیا. اس کی کمٹمنٹ کے بعد آپ چند دن ادھر وہاں چلے جاؤ, اور جہاں ملک کاظم کو لگایا, ملک کاظم جہاں بہترین اس نے سنبھالا ہوا تھا, اچھا ورک کر رہا تھا. پھر اس کو وہاں سے لایا گیا اور پھر اس کو ایس ایچ او لگایا گیا جس کی اتنی بیڈ ریپوٹیشن ہے, اتنا کرپٹ ہے, اتنا نااہل ہے. پھر اس کو وہاں سے اس کی اپنی فرمائش پہ, ضلع کا سب سے بڑا تھانہ نہیں, ضلع کے سب سے بڑے تھانے میں جہاں وہ ناکام ہو کے گیا, اس کی اپنی فرمائش پہ پھر اس کو یہاں لگایا گیا. اور اس کی نااہلی کی آتے ہی یہ ہے, یہ وقوع اس طرح ہے کہ رات کو 10 بجے وہ جو برادری ہے ہمارے سندرانہ برادری کے نوجوان جاتے, ان کی چپلیں 4-5 دن پہلے 6-7 دن پہلے چلی ہوئی تھی. ان دونوں کی میرے اطلاع کے مطابق درخواستیں چل رہی تھیں تھانے میں. اور کیونکہ یہ اس ایس ایچ او کو تو جب تک 50,000 لاکھ روپیہ کو رشوت نہ دے تو یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کوئی ایکشن لے. ان درخواستوں کی انہوں نے کوئی پرواہ نہیں کی. رات کو وہ آ رہے تھے کوئی تقریباً 10 بجے کے قریب,
یہ دوسرا فریق آگے انہوں نے باندھا ہوا تھا, وہاں لڑائی ہو گئی, ایک بندہ مر گیا, ایک بندے کو فائر پچھلے کو لگا, اس نے بھی جو میری طرف اس نے بھی فائرنگ کی یا اگلے نے کی, یہ تو تحقیق کے مطابق ہوگا. بندے دونوں اطراف سے زخمی ہو گئے, ایک بندہ سنجرانوں کا اور چار پانچ بندے یا 3-4 بندے بلوچوں کے. اب یہ تقریباً 11-12 بجے کا ٹائم ہو گیا ہوگا میری اسیسمنٹ کے مطابق. پولیسیں آ گئیں, ڈیڈ باڈی اور زخمیوں کو ایمرجنسی میں پہنچا دیا گیا. سب سے بڑا جو ظلم ہوا ہے اور اس ڈی پی او اور پولیس پہ جو کوشچن مارک ہے وہ یہ ہے کہ جب ڈیڈ باڈی اور مضروب پولیس کی کسٹڈی میں تھے, ایک آدمی آتا ہے پچھلے دروازے سے یا پچھلی سائڈ سے, شیشہ توڑتا ہے, ہجوم کے اندر بندے کو مار کے نکل جاتا ہے, پولیس پکڑ ہی نہیں سکتی. وہ آج پیش ہوتا ہے, وہ ملگب دستار کھچی ہیں انسپیکٹر CCD میں, ان کے وہ بھانجے لگتے ہیں جو وہ ہیں سندرا نے, کیونکہ وہ قانون پسند آدمی ہے. اور اس سب وہاں پہ تو یہ بھی شنید ہے کہ ہاسپٹل کے اندر لڑائی بھی ہوئی ہے فریقین کی, وہاں بھی زخمی ہوئے, ہاسپٹل میں بھی زخمی ہوئے. نہیں, وہاں تو ہاتھ پاؤں کی بڑا لڑائی ہوئی نا, وہاں بھی ہوئی. حالات اتنے ٹینس تھے, یہ پولیس ساری دیکھ رہی تھی, انہوں نے بہترین انتظامات کیے, اور ایک بار سے بندہ آتا ہے, بلوچوں کے بندے کو مار جاتا ہے, پھر وہاں سے چلا جاتا ہے, اس کو پکڑتا نہیں ہے. آج وہ بندہ پیش ہوتا ہے, ملک ستار کھچی پیش کرتا ہے. اب یہ اپنی ضمنیاں بنائیں گے کہ ہم نے وہاں ریٹ کیا اور یہ اس طرح کیا. کسی نے, پولیس نے نہیں پکڑا ان کو, اس ملزم کے ورثاء نے خود پیش کیا ہے. میں حیران ہوں اس حالات پہ کہ یہ حالات اس طرح کے ہو گئے ہیں جیسے ہمارا علاقہ قبائلی ایریا ہے. اور ابھی میں ایک موصوف کی وائس میسیج سن رہا تھا کہ رات کو حیدرآباد میں اس کو DPO کی دانش مندی اور سارا کوئی نظر آ گیا سوتے ہوئے, جب وہ سو رہا ہوگا خواب میں. دانش مندی کی تو کمال ہے کہ ہاسپٹل ایمرجنسی میں پولیس کی موجودگی میں اور اس میں بندہ مار جاتے ہیں اور وہ پکڑا بھی نہیں جاتا, وہ نکل جاتا ہے. اور یہ وہ موصوف فرما رہے ہیں دانش مندی. یہ اس کی وائس جو ہے وہ کوشچن مارک ہے اس DPO کی کارکردگی پہ کہ یہ شاید کچھ یک طرفہ چل رہا ہے یا کوئی کسی کی پارٹی بنا ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو وائس جس عقل مند نے بھی کروائی ہے, وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت ہی نااہل ہے, اور وہ کہ وہ اس DPO کو ڈسپیوٹڈ بنا رہا ہے کہ کچھ بندے اس کو بھیجا, اس کی تعریف کریں تاکہ اس کی کارکردگی نظر آئے. اس میں کسی کے اوپر میری تنقید نہیں ہے. SHO ہے اتنا کرپٹ, اتنا بد فطرت اور اتنا بد اخلاق, عقل نام کی اس میں چیز نہیں ہے. تو وہ اپنی پرسنالٹی کے مطابق رشوت مانگتا ہے کہ میں 50,000 اور 1 لاکھ سے اوپر لیتا ہوں. اور نااہلی اس کی یہ ہے کہ ہم نے سنا جی فلاں DSP آ گیا, فلاں SHO آ گئے, فلاں فورسز آ گئیں. انہی فورسز کے موجودگی میں ایک بندہ قتل بھی ہو گیا اور وہ ملزم بھی نہیں پکڑا گیا. اور کمال کی سپرویژن ہے اور کمال کا لا اینڈ آرڈر ہے, جس کی جتنی تعریف کی جائے آج کے حالات میں وہ شاید وہ کم نہیں ہوگی. جب ہاسپٹل کا مرڈر جو ہے وہ پولیس کی ظاہراً نااہلی ہے, تو حالات بکھر کے KP کے جیسے ہوتے جا رہے ہیں. بکھر بڑا پرامن ضلع تھا ہمارا, تو اس لا اینڈ آرڈر کے صورتحال پہ اسمبلی میں آپ بات کریں گے؟ جب SHO
नाअहल और करप्ट और बिरादरीज़म पे लगाए जाएंगे, भाई ये अवान हैं और उनकी अहलियत पहले जब परखी हुई हो, जो इतनी बड़ी चोरी के मुल्ज़मान पकड़े हुए हों और उससे बरामदगी ना हो, अगर बरामदगी हो तो खा जाएं, तो वो उसको दोबारा SHO लगाना और उसके ख़िलाफ़ एक्शन ना होना, तो फिर ये इसी बात के सबूत हैं ना कि ये फिर उसका रिज़ल्ट ऐसे ही है जैसे आज लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है। और मैं आज वार्न कर रहा हूँ कि इस दफ़ा हमारा मुहर्रम इस सेटअप के तहत पुरअमन नहीं रहेगा, और मुझे पूरा ख़दशा है कि ये जो सेटअप इस वक्त मौजूद है डिस्ट्रिक्ट में पुलिस का, तो इसमें हमारा मुहर्रम भी जो पुरअमन नहीं रहेगा। तो मेरी हुकाम बाला और गवर्नमेंट के ज़िम्मेदार अफसरों से ये गुजारिश है कि ये इस तरह के वाक़यात पे एक्शन लेना और इन टाइम एक्शन लेना ज़रूरी है। और ये मेरी किसी पे तनकीद नहीं है, मेरा हक़ाइक़ हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, और मुझे अपने ज़िले के लॉ एंड ऑर्डर का फ़िक्र है। ये तो चंद दिनों में बैठे हैं, कोई महीने बाद चला जाएगा। हमने यहीं रहना है, हमने यहीं मरना है, जीना है। हमें अपना डिस्ट्रिक्ट अजीज़ है और अपने डिस्ट्रिक्ट के लोग अजीज़ हैं। अगर इस नाअहली की वजह से यहाँ इस तरह के मर्डर हों तो हमें उसका बहुत बड़ा फ़िक्र है, और मैं नहीं समझता कि इनके बस का रोग है कि ये इसको कंट्रोल कर सके। राणा साहब, मुझे ये अफसोस है, मैं अपनी 40-41 साल सियासी कैरियर में मैंने पहले दफ़ा सुना है चंद SHOs को कि वो कहते हैं हमारा DPO यार है, हमारा दोस्त है। यहाँ DPO के बारे में अगर कुछ चहीते SHOs की ये राय होगी कि हमारा वो यार है, हमारा दोस्त है, तो फिर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन यही होगी जो हो रही है। उसमें हमें क्यों फिर इतना अफसोस आता है? ये तो जो SHO जो DPO लगा रहे हैं चीफ मिनिस्टर साहिबा, ये उनको उनके लिए मेरी रिक्वेस्ट है कि यहाँ ये हालात है, आगे आपकी मर्ज़ी है, क्योंकि आप अपनी मर्ज़ी से DPO भी लगाती हैं, DCO भी लगाती हैं, DSP भी लगाती हैं, पटवारी भी लगाती हैं, तहसीलदार भी लगाती हैं। हमारा तो उसमें सियासी इन्वॉल्वमेंट कोई नहीं है और हमें इस पर कोई रंज भी नहीं है। तो फिर तमाम जो इस तरह का जो नाअहली का मलबा है वो भी फिर उन्हीं के सर है जो इनको लगाते हैं। जी, खान साहब की आपने बात सुनी। खान साहब ने अपने खदशात का इजहार किया कि हमारा एक पुरअमन ज़िला कबायली इलाका बनता जा रहा है, जो कि तशवीशनाक है। गुज़श्ता रोज़ का वाक़या हॉस्पिटल के अंदर हॉस्पिटल कार्डन ऑफ था, तमाम तर फोर्सेस वहाँ मौजूद थी, पुलिस लाइन की पुलिस वहाँ पे मौजूद थी, थाना सदर की पुलिस वहाँ पे मौजूद थी, DSP सदर वहाँ पे मौजूद थे। उनकी मौजूदगी में इलीट फोर्स वहाँ पे मौजूद थी, उनकी मौजूदगी में एक मुसल्लह शख्स का हॉस्पिटल के अंदर आना, एमरजेंसी में घुसना, एमरजेंसी में दरवाज़ा तोड़कर, शीशा तोड़कर एमरजेंसी के अंदर आना और वहाँ पर मर्डर करना बहुत बड़ा सवालिया निशान है पुलिस की कारदगी पर। पुलिस की नाअहली के बायस बखर में कीमती जानें चलेगी। हमें हर शख्स की जान अजीज़ है और हम इस पर खामोश नहीं रह सकते। ये कहना था सईद अकबर खान निमानी का। जल्दी नए प्रोग्राम के साथ मिलेंगे, हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। ना बकर, क्योंकि ये अपना है।